बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, इल्म नजूम के सिलसिले में मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि इसको समझने के लिए एक कायदा और कुलिया याद रखिए कि ये दुनिया में जितनी भी चेंजेस हो रही हैं, जितनी डेवलपमेंट हो रही हैं और जितनी माजी की बातें ख़त्म होती जा रही हैं, नई चीज़ें सामने आती आती जा रही हैं, ये शारगान के मंसूबात के मुताबिक है। लिहाजा जो मैं कहता होता हूँ कि खालिक के फ़ैसले मखलूक नहीं जान सकती, ये बहुत दकीक इल्म है, अंदाज़ों का इल्म है, जिसकी डेटा कलेक्शन जितनी होगी उसकी बात उतनी सही होगी। मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि वो तमाम माँ बाप जिनके पास उनकी डेट ऑफ बर्थ है, टाइम ऑफ बर्थ है, प्लेस ऑफ बर्थ है, अगर वो अपने बारे में जानना चाहें, ख़ास तौर पे ये जानना चाहें तो उन्हें क्या करना चाहिए, किस सिमत में जाना चाहिए, मतलब किस सिमत से मुराद ये है कि कौन सी चीज़ें उनके लिए बेहतर हैं और कौन सी चीज़ें उनके लिए नेगेटिव हैं। तो उसके मुताबिक इंशाल्लाह आपका जो ज़ायचा है बना के आपको बताएँगे, जिससे आपको बड़ी हद तक अपने मामलात को समझने की और बेहतर फ़ैसला करने की राह मिलेगी। दोस्तों, आज 13 जनवरी है, 2026 है। ज़ायचे में कमर जो है बुर्ज अकरम में 22वें दर्जे पे मौजूद है और इसकी जो सात नज़र ज़ुहरा, शम्स, अतारद, यूनस, ज़ुहल, इन सब के साथ इसकी सात नज़र हो रही है। सबसे अहम तरीन बात यह है कि चाँद जब यहाँ है तो चाँद की सात नज़र मरीख़ के साथ है और चाँद के घर में मुश्तरी बैठा हुआ है और ज़ुहल जो है इस वक्त वो मुश्तरी के घर में है और मरीख़ जो है वो ज़ुहल के घर में है। लिहाजा ये जो ताने बाने मैंने आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ज़ायचे में ये जो पाकिस्तान के हाल के खाने के सितारे हैं, कहाँ चले कहाँ जा रहे हैं, क्या अंदाज़ा है हमारा। तो हमारा अंदाज़ा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये है कि तब्दीली जो है ना वो अब नागज़ीर हो जाएगी और चीज़ें जो हैं तब्दीली की सिमत में आती जाएंगी। माजी वाली बातें नहीं रहेंगी क्योंकि हर ज़मीन जो है तकरीबन आप समझिए कि 4 मिनट बाद एक दर्जा तय कर जाती है और इसी से ज़माने में तब्दीलियाँ आती हैं ज़मीन पे। और मैं एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचे में जो नेपच्यून का मकाम है एक शदीद धोखे और फ्रॉड की निशानदेही कर रहा है। जो माज़ी में मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक मतलब नेपच्यून एक जगह पे धोखे और फ्रॉड की निशानदेही हुई, सितारों ने इसको नाज़र हुए, तो उससे इफ़ेक्टिव सितारे जो हैं वो ये बता रहे हैं कि इस मुल्क में एक धोखे और फ्रॉड की निशानदेही वक्त आने पे दोस्तों मैं इंशाअल्लाह अल्लाह ने अगर चाहा तो मैं आपको ये ज़ायचा बयान करूँगा कि ये बात कैसे पता चलती है। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि धोखा फ्रॉड सदा नहीं चल सकता, एक ना एक दिन सामने ज़रूर आना होता है। इस वक्त जो नेपच्यून है वो अपने आखिरी दर्जे पे 29 दर्जे क्रॉस कर चुके हैं और 30वें दर्जे पे वो समझिए कि ऐसे थोड़ा सा उसका वक्त रह गया है। तो इसी महीने के आखिर में ये हमेशा हमेशा के लिए बुर्ज हौज़ से निकल के बुर्ज हमल में चला जाएगा और जब से पाकिस्तान बना ये यहाँ पहली मर्तबा बुर्ज हमल में इसका जो है आना हो जाएगा और अब ये यहीं रहेगा। जब दोस्तों ये पाकिस्तान के बुर्ज हमल पहले खाने में रहेगा और मरीख़ यहाँ पे इसके साथ किरान किया करेगा तकरीबन 1.5 से 2 साल तक और शम्स हर साल यहाँ किरान करेगा, ये ज़ोहरा यहाँ इसके साथ हर साल किरान करेगा। शम्स का, मरीख़ का और ये जो ज़ोहरा का किरान होगा ये इस खित्ते की हालत में तब्दीली लाएगा। मैंने दोस्तों एस्ट्रोलॉजी से जो सीखा है, जो मैंने आज तक डेटा कलेक्शन की है, इसमें यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो बहुत बड़े सितारे हैं। ये बहुत गहरी चाल चलते हैं। जहाँ खेत होते हैं दोस्तों, वक्त गुजरने के साथ साथ वहाँ पे घर बन जाते हैं। ये इन्हीं सितारों के आपस में नज़रात की कैलकुलेशन आती है। ज़ायचे में इस वक्त जो पाकिस्तान के हाल के खाने में ये सितारे हैं, जिसमें मैंने अर्ज़ किया कि नेपच्यून बुर्ज हमल में से रिवर्स होके गया था, अब ये वापस आएगा तो इसकी पॉजिटिव कम्युनिकेशन फिर दोबारा होगी। ये बुर्ज दिलों में बैठे हुए प्लूटो के साथ होगी और यूरेनस जब बुर्ज हौज़ से निकल के बुर्ज जौज़ा में चले जाएगा दोबारा तो उसके साथ भी होगी। अब यहाँ दोस्तों जो यूरेनस है ये एक हबूत के खाने में रहा, मुश्किलात लाया ये बहुत सारे लोगों के लिए। अब जो ही ये यहाँ से निकलेगा तो इसका जो नेगेटिव रोल है दोस्तों ज़ायचे से ख़त्म हो जाएगा और पॉजिटिव रोल शुरू हो जाएगा।
کرنٹ ذائچے میں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ زہرہ، عطارد، مریخ، شمس اور قمر کی آپس میں 7 نظرات ہیں، ان میں زحل کا حد اتصال بھی جاری ہے۔ تو زحل اپنے 26ویں درجے پہ ہے، آج بھی اس نے ابھی دوسرا درجہ بھی واپس مکمل نہیں کیا، لہٰذا ستارے اس وقت یہ بیان کر رہے ہیں کہ حکومت کی کشتی ایک بھنور میں پھنس چکی ہے۔ اب یہ یہاں سے اگر آپ ذائچے کو بغور پڑھیں تو حکومت والے بھی اب اس حکومت سے تنگ آ چکے ہیں، ان کی صورتحال بڑی خراب ہے۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا کہ یہ جو عمارت دھوکے اور فراڈ پہ بنائی جائے گی وہ پائیدار نہیں ہوگی۔ تو یہ چیزیں جیسے جیسے اب مشتری اپنی ریورس ختم کرے گا، مشتری کے ساتھ کیونکہ ابھی نیس نظر عطارد کی ہونے والی ہے، باقی ستاروں کی ہو چکی ہے، تو اب یہ ستارے جیسے برج حوت میں جائیں گے یہ سارے ستارے برج حوت میں پہنچیں گے اور یہاں سے یہ پازیٹیو کمیونیکیشن شروع کریں گے، اور ان کی پازیٹیو کمیونیکیشن یہاں پہ مشتری کے ساتھ شروع ہوگی اور زہرہ کو یہاں شرف ہوگا۔ یہ دوستوں آنے والے وقت میں یہ وہ باتیں ہیں جو دلیری طور پہ ہم انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب ارباب اختیار کا یہ جو ستارہ ہے زحل، جس سے میں نے آپ کو بتایا کہ فارم 47 کے وزیر اعظم اور برج جدی کی ایک شخصیت انتہائی شدید مشکلات کا شکار ہے، اب ان کو سمجھ آنا شروع ہو گیا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کرنٹلی ذائچے میں جو یورنس کے ساتھ 7 نظرات اب ان ستاروں کی ہو رہی ہیں، یہ ان کے لیے اور پرابلم پیدا کرے گی۔ اس کی سب سے بڑی دلیل دوستوں ماضی میں ذائچے میں آ چکی ہے کہ برج قوس میں ستارے اکٹھے ہوئے، جو برج جدی کا 12واں برج تھا، وہاں پہ سیارگان کی جو کران ہوا، ستارے اکٹھے ہوئے، اور اس کے بعد مریخ اپنے بادشاہت کے مقام پہ پہنچا۔ تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عوام جو ہے وہ ایک جذباتی طور پہ سامنے آئے گی اور والہانہ استقبال کرے گی اور تحریک چلے گی، سہیل خان آفریدی اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے۔ کل بھی میں نے آپ سے یہی بات عرض کی تھی کہ مشرق سے لے کے مغرب تک جو ستارے ہیں وہ میں نے بیان کیے کہ زہرہ اور مریخ اکٹھے ہیں، اور یہ جو اب موو چل پڑی ہے یہ آنے والے وقت میں اور شدت اختیار کرے گی، اور جیسے جیسے سورج اب اپنے آخری درجات پہ پہنچے گا تو اور زیادہ شدت آتی جائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سورج نے بھی مریخ کے ساتھ کران کر لیا ہے، اور یہ 2 ستاروں کا کران جو ساتھ میں اس کے میں نے عرض کیا کہ زہرہ بھی تھا، تو یہ سب چیزیں تبدیلی کی سمت میں ہیں۔ ذائچے میں سب سے اہم بات یہ ہوگی کہ جب یہ مشتری کی اور عطارد کی اب جو نیس نظر ہے، اس کا کیونکہ نقطہ آغاز ہو چکا ہے، آج عطارد جو ہے وہ 18ویں درجے پہ ہے اور مشتری جو ہے 19ویں درجے پہ ہے، لہٰذا ان کی نیس نظر کا حد اتصال مکمل ہونے والا ہے۔ تو آنے والے وقت میں صحافت سے تعلق رکھنے والی ایک شخصیت مشکلات کا شکار ہوگی، اور آج کے اس کے فیصلے، آج اور کل کے اس کے فیصلے جب سامنے آئیں گے آپ کو چیزیں نظر آئیں گی۔ ایک بات اور میں عرض کرتا چلوں کہ جیسے جیسے نیپچون واپس برج حمل میں پہنچے گا تو ماضی میں جو باتیں کی گئیں حال میں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ جیسے جیسے دوستوں اب ستارے اس سے آگے جائیں گے، کمیونیکیشن کریں گے پازیٹیو یا نیگیٹو، ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم آپ کو اسٹرالوجی کے حوالے سے ستاروں کے اثرات کو بتائیں۔ قمر جب برج اکرم میں آتا ہے اس کو حبوط ہوتا ہے، یہ اپنے حبوط کے خانے میں ہوتا ہے، اور یہ وقت انتہائی ناقص ہوتا ہے۔ یہ ناقص وقت، ناقص فیصلے آنے والے وقت میں لوگوں کے گلے پڑ جاتے ہیں۔ تو دوستو جیسے اب ستارے آگے جائیں گے، چیزیں آگے آئیں گی تو انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ آپ کے ارد گرد میں آپ خود یا آپ کا قریبی عزیز جو بہت عرصے سے اومیپرازول کھا رہا ہے، مختلف دوائیاں کھا رہا ہے اور صحت اس کی ٹھیک نہیں ہو رہی، آپ اسے ایک دفعہ ہماری دوائی پولی کیور ضرور ریکمینڈ کریں۔ ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، منی بیگ گارنٹی کے ساتھ آپ بھی اسے منگوا سکتے ہیں۔